अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। वालेकुम अस्सलाम भाई, कैसे हैं? कैसे हैं जी? तबीयत ठीक है जी? काफ़ी टाइम बाद। अल्हम्दुलिल्लाह। ये शोरूम तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले से ही भरा हुआ था, लेकिन अब दोबारा इंपोर्ट खुलने के बाद पोजीशन आपसे पूछेंगे कि इंपोर्ट तो खुल गई है, बैन हट गया है, इसके बाद की जो अपडेट है वो आप हमारे व्यूवर्स के साथ आज शेयर करेंगे। जी भाई, ये आफ्टर लॉन्ग टाइम, ऑलमोस्ट 3 मंथ्स बाद ये गुड न्यूज़ हमें मिली है कि इंपोर्ट अनबैन कर रहे हैं। तो इंपोर्ट बैन किस तरह हुआ था, क्यों हुआ था और कुछ असर पड़ा है नहीं पड़ा मार्केट पर, तो हम इस पर इंशाल्लाह आज आपको मैं अपडेट करता हूँ। काफ़ी टाइम बाद भी वीडियो बना रहे हैं। ये 19 में कोई इन्होंने नोटिफिकेशन किया था कि भाई हम इंपोर्ट गाड़ियाँ बैन हो गई हैं, इंपोर्टेड गाड़ियाँ बैन हो गई हैं। लेकिन कौन सी गाड़ियाँ बैन हो गई हैं काफ़ी लोगों को क्लियर नहीं था, क्योंकि CBU यूनिट जो ब्रांड न्यू 0 मीटर होते हैं वो भी पाकिस्तान में इंपोर्ट होते हैं। जैसे MG है हमारे पास, किया है, होंडाई है, और भी काफ़ी सारी गाड़ियाँ हो गई हैं। उसमें से हमारा जो ये ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ वाला रोल है, या हम उसके ज़रिए जो गाड़ियाँ इंपोर्ट करते हैं, तो उसका कोई क्लैरिफिकेशन SRO के अंदर नहीं थी, लेकिन बस स्ट्रेट अवे इन्होंने बैन कर दिया था जो भी इंपोर्टेड चीज़ होगी, और इसको लग्जरी भी डिक्लेयर कर दिया था। लेकिन आई डोंट नो कि गवर्नमेंट को कौन गाइड करता है। हमारी बहुत सी नॉन पर्सनैलिटीज़ भी होती हैं जिनको लोग बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, उनकी बातें भी देखी जाती हैं। अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये अनबैन हो गया है, लेकिन अभी इसके बाद हमें ड्यूटीज़ इंक्रीज़ की बातें आ रही हैं मार्केट में। तो बहुत सारे लोग अभी, जैसे कि हमारे बहुत अच्छे इन्फ्लुएंशियल बंदे हैं, बहुत माशाल्लाह, उनका बहुत बड़ा फॉलो अप है, सुनील मंज हो गए हैं। वो कह रहे थे, लोगों को प्रीच कर रहे थे कि भाई गाड़ियाँ ना लें, फ़िलहाल ना लें, बीच में अनबैन हो गई हैं, ड्यूटियाँ बढ़ गई हैं, तो फिर लोगों को ये प्रीच करने का कि गाड़ियाँ ना लें, क्या फ़ायदा। मार्केट इन्हीं कुछ बातों की वजह से, इन्हीं स्पेकुलेशंस की वजह से मार्केट बिल्कुल डेड पड़ी है। लोग मार्केट से गाड़ियाँ नहीं ले रहे, क्योंकि लोगों को डर है और सस्ती हो जाएंगी। अभी जैसे कि पाकिस्तानी गाड़ियों का इनवॉइस कम हुआ है, हालांकि वो कम नहीं हुआ, वो इंक्रीज़ ही हुआ है हमारे पास। जो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हम गाड़ी की बात करें रोको की, ठीक है, तो रोको की इनवॉइस पहले थी, जो लास्ट इनवॉइस की गाड़ी मार्केट में आई हुई है वो है 90 लाख रुपीस, ठीक है। और अभी जो इनवॉइस फ्रेश है तो वो 1,12,00,000 रुपए है, ठीक है। इन्होंने जो ज़्यादा करने की बात करी थी वो थी 1,19,00,000 रुपए, ठीक है। लेकिन 90 लाख रुपीस के बाद कोई भी गाड़ी मार्केट में नहीं है। इनवॉइस 90 लाख रुपीस से ज़्यादा वाली इनवॉइस की गाड़ी मार्केट में नहीं है। इट मीन्स के अभी इनवॉइस जो आएगा, अभी जो गाड़ियाँ आएंगी मार्केट में 1,12,00,000 रुपए का इनवॉइस वाली होंगी। तो ये डिफरेंस हमारे पास कोई आ रहा है 22 लाख रुपीस का, ठीक है। तो ये इंक्रीज़ हुई है कि डिक्रीज़ हुई है, लेकिन लोगों का माइंडसेट अब, हमारे ये बहुत अच्छे लोग हैं, इन्होंने ख़राब किया हुआ। दूसरा ये है कि लोग इनका नहीं सोच रहे कि भाई ये मार्केट है, लोगों को हमें गलत प्रीचिंग नहीं करनी चाहिए। किसी को भी अगर आप महीना पहले गाड़ियाँ दे के सस्ती गाड़ियाँ नहीं मिली, और ना महीना बाद में सस्ती गाड़ी, उल्टा आप आज जाए मार्केट तो गाड़ी एक प्राइस में होगी, 2 दिन बाद जाए उससे ज़्यादा में होगी, तीसरे दिन बाद जाए उससे ज़्यादा होंगी। तो 10-15 डेज़ बाद हमें भी गाड़ियाँ नहीं मिल रही। हम भी लोकल परचेज़ भी कर रहे हैं, कराची से, लाहौर से, इस्लामाबाद से, हर जगह से, पेशावर से लोकल परचेज़ भी कर रहे हैं, लेकिन जो गाड़ी हम बेचते हैं उससे ज़्यादा प्राइस में हमारे पास गाड़ियाँ थी। तो एक तो ये टोटली गलत कॉन्सेप्ट सर्कुलेट किया गया है कि गाड़ियाँ सस्ती हो जाएंगी। गाड़ियाँ सस्ती किस तरह होंगी? इंपोर्ट से पहले अगर हम बात करें तो इंपोर्ट बैन होने से पहले डॉलर इंक्रीज़ हो रहा था, ठीक है, सही है। जैपनीज़ प्राइसेस इंक्रीज़ हो रही थी, ठीक है। एक्सचेंज रेट्स फ्लक्चुएट हो रहे थे, उसकी वजह से जो वीज़ल फ़र्ज़ करे 50 लाख रुपीस की थी वो 60 लाख रुपीस की हो गई थी, जो 60 की थी वो 70 की हो गई थी।
اور ابھی امپورٹ بین ہونے کی وجہ سے جو 50 کی تھی وہ 70 کی 65 کی ایٹ لیسٹ ہو گئی ہے, اور جو 65 کی تھی وہ 80 لاکھ روپیز کی ہو گئی ہے. تو ایکواز کی اگر ہم بات کریں تو ہمارے پاس ایکوا 38-40 لاکھ روپیز کی آ رہی تھی اچھی گاڑی. ابھی اچھی گاڑی آپ کو 60, 61, 62 کی ملے گی. پریس اگر آپ کے پاس آ رہی تھی 60 لاکھ روپیز میں, وہ 80 لاکھ روپیز 85 لاکھ روپیز تک پہنچ گئی ہے. تو کسی کو بھی سستی گاڑی نہیں ملنی. جس نے بھی گاڑی لینی ہے تو وہ جا کے لے سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ بس ابھی پاک ویلز پہ کسی نے بتا دیا ہے, کہیں اور بتا دیا کہ گاڑیاں 1 مہینے کے لیے نہ لیں. اگر ہم اسی طرح کرتے رہیں تو یہ لوگ کھائیں گے کیا؟ یہ مزدور کیا کھائیں گے, یہ ڈیلرز کیا کھائیں گے, یہ اتنے جو یہ گاڑیوں سے ریلیٹڈ لوگ ہیں یہ لوگ کیا کریں گے؟ تو اس طرح غلط پریچنگ ایک تو بالکل بھی نہیں کرنا. اچھا فیصل بھائی, میرا جو خیال ہے, کیونکہ یہ پاک ویلز کو بہت ہی زیادہ لوگ فالو کرتے ہیں, وہ سبسکرائبرز بھی ہیں ان کو, زیادہ لوگ ان کو مانتے بھی ہیں, جو وہ مشورہ دیتے ہیں لوگ ان پہ جو ہے عمل بھی کرتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ ایسا تو نہیں ہے کہ جو لوکل کمپنیز ہیں جو پاکستان میں, ٹویوٹا انڈس ہو گیا, سوزوکی ہو گیا, اس کے علاوہ ہونڈا, جو 3 بڑی کمپنیاں ہیں, یہ ان کو پیچھے سے پش تو نہیں کری, سپورٹ تو نہیں کری کہ آپ نے ایسا کرنا ہے؟ کیونکہ دوسری طرف دیکھا جائے تو ڈیوٹیز انہوں نے اتنی بڑھا دی ہیں کہ لوگ مجبور ہوں کہ پاکستانی لوکل گاڑیاں جو ہے وہ لینے پر مجبور ہو جائیں. لیکن گاڑیوں کو جیپنیز کا طریقہ کار اتنا مہنگا کر دیا ہے کہ گاڑیاں مہنگی پہنچیں گی, کاسٹنگ زیادہ آئے گی, جس کی وجہ سے لوگ خود بخود پاکستانی گاڑی اس کو بھی جو ہے پھر مہنگا لینے پہ مجبور ہوں گے. آپ کا کیا خیال ہے کہ پاکستانی کمپنیز جو ہے لوکل جو گاڑیاں ہیں, جو لوکل انڈسٹری ہے, وہ گورنمنٹ کو بھی جو ہے پیچھے سے پش کر رہی ہے, اور دوسرا جو پاک ویل ہو گیا, اس طرح کی اور جو کچھ گنے چنے لوگ ہیں جن کو لوگ فالو کرتے ہیں گاڑیوں کے ریلیٹڈ, تو ان کو سپورٹ کرتے ہیں یہ لوکل کمپنیز تاکہ لوگوں میں انارکی پھیلے اور وہ اس قسم کی نیوز سن کے جو ہے گاڑیاں نہ لیں, کیونکہ یہ تو دن بدن مہنگی ہوتی جا رہی ہیں. لوکل گاڑیاں وہ بھی مہنگی ہوتی جا رہی ہیں. جیپنیز کا تو آپ پوچھیں ہی نہ, کیونکہ جو نیا مال آئے گا اس کے بارے میں بھی آپ بتائیں گے کہ وہ کتنے میں آئے گی, اور ڈیوٹیز کا بھی ساتھ میں بتا دیں کہ 660 cc الٹو کے لیے یا 1000 cc وٹس کے لیے یا 1500 cc ایکوا کے لیے پہلے کیا ڈیوٹی آ رہی تھی اس بین سے پہلے, اور اب کتنی ڈیوٹی آئے گی, اور کاسٹنگ کیا پڑے گی, کتنا اثر پڑے گا. اور لوگوں کو اب گاڑیاں خریدنی چاہیے, کیونکہ جو ابھی مال کھڑا ہے یہاں پہ پاکستان میں یہ پرانی گاڑیاں ہیں, پرانی ڈیوٹیز کے ساتھ ہیں, تو اس کے تو کلیئرلی اس کے ریٹس کم ہوں گے. جو نیا مال آئے گا سیم ہی گاڑی ہوگی, لیکن تقریباً 20-30 لاکھ روپے ایک گاڑی میں ایکوا کو اگر لے لیں, تو اس بارے میں بھی آپ تھوڑا سا کلیئر کرتے ہیں ہماری ویورز کے ساتھ, تاکہ ان کو آئیڈیا ہو کہ گاڑی ابھی خریدنی چاہیے جو نیا مال آنے والا ہے اس سے پہلے, یا اس کو پھر بعد میں اس کا دیکھا جائے کہ نئی امپورٹ جو ہے اس کو لینا چاہیے. پاکستان میں دیکھیں جیپنیز اگر ہم امپورٹ کی بات کریں تو یہ ایک فیسیلیٹی ہے اوورسیز پاکستانیز کے لیے, ٹھیک ہے. وہ باہر سے پیسے بیچتے ہیں تو اس کا ایک تو ملک کو کوئی نقصان ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. نمبر 1 بات ہو گئی. نمبر 2 بات یہ ہے کہ جو لوکل اسمبلرز ہیں وہ بھی تو پارٹس منگوا رہے ہیں نا, وہ تو ادھر اسمبل نہیں کر رہے ہیں. اگر وہ ادھر اسمبل کر رہے ہوتے ہم بھی سپورٹ کرتے, وہ الٹا ادھر سے پیسے باہر جاتے ہیں. تو یہ لوگوں کے مائنڈ میں یہ بات کلیئر ہونی چاہیے. ایک تو یہ بات ہو گیا. دوسری یہ پاک ویلز کا پلیٹ فارم نیکسٹ لیول پلیٹ فارم ہے, بہت اچھا پلیٹ فارم ہے, لیکن اگر آپ کی اتنی اچھی فالو اپ ہو تو آپ ٹھیک طریقے سے پریچنگ کریں, لوگوں کو باتیں بتائیں کہ کسی کو نقصان نہ ہو. یہ ابھی یہ لوگوں کے مائنڈ میں بیٹھا ہوا ہے کہ جی گاڑیاں سستی ہو رہی ہیں, اوپر سے پاک ویلز والے بھائی کار میلاز آفر کر رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں, تو وہ اپنے لیے سب کچھ کر رہے ہیں, لوگ بھاڑ میں جائیں, کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. تو یہ میرا ایک بہت بڑا گل ہے, اسپیشلی یہ جو پاک ویلز کے اونر ہیں, کہ بھائی آپ کبھی بھی اس طرح پریچنگ نہ کریں کہ لوگوں کو آپ یہ پریچ کریں بھائی گاڑیاں نہ لیں. یعنی کیا کریں گے یہ لوگ, کیا کریں گے ہمارے مزدور, کیا کریں گے ہم جیسے لوگ جو دن میں 4-5 ڈیلز کر رہے تھے, انہی باتوں کی وجہ سے, انہی اسپیکولیشنز کی وجہ سے آج کل ایک ڈیل مشکل سے کر رہے ہیں. ہمارے مزدوروں کا کیا ہوگا, ہمارے رینٹس کا کیا ہوگا, ہمارے یوٹیلیٹیز کا کیا ہوگا, ان چیزوں کو بھی تو دیکھنا چاہیے. ابھی یہ ان بین جو ہو گئی ہے تو اس میں بھی 100% ہمارے پاس کوئی پلیٹ فارم ہی نہیں ہے کہ 100% انفارمیشن کسی کے پاس ہو. کوئی کچھ کہہ رہا ہے, ایجنٹس کچھ کہہ رہے ہیں, اگر ہم اتھارٹیز کو اپروچ کرتے ہیں وہ کچھ کہہ رہے ہیں, اگر ہم گورنمنٹ کی کسی امپلائی کو یا گورنمنٹ سورسز کو
टच करते हैं तो वो कुछ और कह रहे हैं, किसी को भी 100% कोई ना ऑनलाइन अपडेट हुआ है, अभी तक वीवॉक आपका अपडेट नहीं हुआ ड्यूटीज़ के लिए, और ये कह रहे हैं कि ड्यूटियाँ ज़्यादा हो गई हैं। फिर इसके बाद एक और न्यूज़ हमारे पास आई है कि कुछ 30-40% फ़र्क पड़ा हुआ है। फिर इसके बाद एक और बात भी है कि इन्होंने 660 सीसी पर अगर 4-5 लाख रुपए 6 लाख रुपए ज़्यादा कर दिए तो 660 का आप प्राडो के साथ या लैंड क्रूज़र के साथ किस तरह कंपैरिजन कर रहे हैं। अभी 30 लाख रुपीज़ अकॉर्डिंग टू ये जो रूमर्स हैं कि प्रियस पे ड्यूटी बढ़ी है, ठीक है, 30 लाख रुपीज़ प्रियस पे बढ़ी है तो 30 लाख रुपीज़ प्राडो TXL पे भी बढ़ी है। तो ये किसको फैसिलिटेट कर रहे हैं या ये इनको कौन गाइड कर रहा है, ये तो मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है। जी असल में मैंने ख़ुद भी चेक किया था, क्योंकि इसमें वो RD का जो चक्कर है, जो पहले बैन लगने से पहले और जो पुराने सिस्टम के थ्रू जो था, तो 100% RD की जगह मतलब 70% वो ले रहे थे उस पे, प्राडो पे, लैंड क्रूज़र टाइप गाड़ियों पे, और जो है छोटी गाड़ियों पे 4 से 30% 40% उस रेंज में जा रही थी। अभी तमाम पे जो 100 कर दिया गया, तो वहाँ पे अगर आप लैंड क्रूज़र प्राडो के लिए देखें तो तकरीबन 30% जो इंक्रीज़ आया है, लेकिन अल्टो के लिए अगर आप देखें 70% आया है। तो ये तो ऑटोमेटिकली एक आम बंदा भी समझ जाए कि भाई लग्जरी आइटम के लिए ये या लग्जरी गाड़ी के लिए इन्होंने कोई इंक्रीज़ नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ छोटी गाड़ी जो कि आम बंदे की रसद के लिए होती हैं, आम बंदे की यूज़ के लिए, ना कोई मस्ती के लिए। क्योंकि लैंड क्रूज़र प्राडो बंदा कोई अमीर बंदा ही ले सकता है, आम घर की यूज़ के लिए बंदा 660 से अल्टो के लिए और या विड्स के लिए बंदा ले सकता है, ज़्यादा नहीं। तो ये खाली मेरा जो ख्याल बनता है कि ये छोटी गाड़ियों को जो है उसका जो कारोबार है, रोज़गार है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी बंदे इससे वाबस्ता होते हैं। वहाँ पे कराची पोर्ट से लेके यहाँ पे पेशावर, यहाँ पे जो शोरूम पे के सफाई वाले जितना भी आप देखें, छोटा तबका इसको जो है देखिए, इसमें ट्रांसपोर्टेशन वाले इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, इसमें डिटेलिंग वाले इन्वॉल्व होते हैं, इसमें ये सफाई वाले लड़के इन्वॉल्व होते हैं, इसमें जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं एक शोरूम के वो इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, इसमें पेट्रोल वाले इन्वॉल्व हो रहे हैं, इसमें टायर वाले इन्वॉल्व हो रहे हैं, इसमें मैकेनिक इन्वॉल्व हो रहे हैं, इसमें बहुत सारे लोगों का रिज़्क है। तो कभी भी इस तरह गलत प्रीचिंग मेरे ख्याल में नहीं करनी चाहिए। अगर मेरे ख्याल बहुत ही माजरत के साथ मैं ये बात अच्छा फैसल भाई, बस जल्दी से ये भी बता दें 660 सीसी गाड़ी पहले कितने की पड़ती थी, अब इस नए रूल के बाद कितने की पड़ेगी। 1000 सीसी बिट्स का भी साथ में बता दें, क्योंकि ये दो चंद गाड़ियां हैं जो कि लोग ज़्यादा लेते भी हैं, लेन देन इसमें ज़्यादा करते हैं, सेल करते हैं। हमारे पास देखें विट्स बिक रही थी 3 मिलियन रुपीज़ में, ठीक है, अभी एग्जिस्टिंग मार्केट है हमारे पास 35-36 लाख रुपीज़ फॉर 2018 मॉडल विट्स, ठीक है। 500 अगर बिक रही थी हमारे पास 25-26-27 लाख रुपीज़ की, वो 30, 32, 33, 34 तक चली गई है। अभी रिसेंटली मैंने एक 500 सेल की है, मोडा G1 ऑफ इट्स काइंड थी, कोई 4 मिलियन रेंज में। तो ये देखिए, ये चीज़ें अभी अगर ये ड्यूटी इसके अलावा और बढ़ा दे तो अच्छी गाड़ी 500 आपके पास 4.5 मिलियन में आएगी। विट्स आपके पास, क्योंकि अभी यारिस आएगी हमारे पास, तो वो हमारे पास 46, 47, 48 लाख रुपीज़ कॉस्ट कर रही है। इसी तरह अगर प्रियस की हम बात करें तो वो 6 मिलियन की कॉस्ट कर रही थी, वो प्लस आप 30 लाख रुपीज़ करें तो 90-95 लाख रुपीज़ अच्छी प्रियस कॉस्ट करेगी। इसी तरह अगर हम एक्वा की बात करें तो एक्वा भी हमारे पास नई मॉडल की आएंगी तो वो 6 to 7 मिलियन कॉस्ट करेगी। तो ऑल्टो की अगर हम बात करें, फ़र्ज़ करें उधर 15 लाख रुपए में ऑल्टो मिल रही है, 15 लाख रुपए में PKR में, ठीक है, और इस पे आप 2 मिलियन रुपीज़ क्लियरेंस डालें प्लस पासपोर्ट डालें तो 3.6, 3.7, 3.8 मिलियन रुपीज़ पे ऑल्टो आपकी चली जाएगी, या कोई भी 660 सीसी। तो ये चीज़ें मेरे ख्याल में फेवरेबल तो बिल्कुल भी नहीं है मार्केट के लिए, लोगों के लिए। स्पेशली आम आदमी क्यों जैपनीज़ गाड़ी प्रेफर करता है, क्योंकि वो सॉलिड होती है, उसकी कंजम्पशन अच्छी होती है, सबसे बड़ी बात। अच्छा, हाइब्रिड्स में हमारे पास फ्यूल सेविंग कितनी हो रही है, ये सब बातें मेरे ख्याल में। अच्छा, हमारा एक ये इशू है कि हमारे पास कोई यूनियन भी प्रॉपर नहीं है। यूनियन वाले जी मुबारकबाद दे रहे थे, इम्पोर्ट खुल गई है, तो ड्यूटी डबल होने के साथ इम्पोर्ट खुल गई का क्या मतलब है? इसके मतलब तो ये है कि बिल्कुल ही बंद हो गई है। तो ये चीज़ें हमें सोचनी चाहिए। जापान भी ऊपर से काफ़ी महंगा हो गया, सस्ता नहीं है। अच्छा फैसल भाई, मेरा जो मानना है
کہ ابھی جو یہاں پہ پرانے حساب کتاب کے ساتھ پرانی ڈیوٹیز کے ساتھ جو گاڑیاں کڑی ہیں لوگوں کو وہ خریدنی چاہیے، کیونکہ جب مارکیٹ سے یہ گاڑیاں بھی جو نکل جائیں گی 100% خریدنی چاہیے. جی اگر یہ ابھی ختم ہو جائیں گی پھر جو نیا مال آئے گا وہ تو آٹومیٹکلی مہنگا ہوگا. ڈیلر جو ہے یا جو امپورٹر ہے وہ ایسا تو نہیں کر سکتے کہ 20-30 لاکھ روپے سستی گاڑی پر بیچے گا، وہ تو پروفٹ ڈال کے، کیونکہ اگر پہلے وہ 2 گاڑیاں لیتے تھا سیم ہی انویسٹمنٹ سے، ابھی وہ 1 گاڑی لے گا تو مارجن بھی ظاہری بات ہے وہ زیادہ لے گا تو کافی مہنگی ہو جائے گی. سستی کوئی بھی گاڑی نہیں ہونی، الٹا مہنگی ہوں گی. ایک یہ اپنے مائنڈ سے نکال لے کہ گاڑیاں سستی ہوں گی. کس طرح سستی ہوں گی؟ کوئی سالڈ ریزن ہو آپ کے پاس تو بندہ بتا سکتا ہے. کوئی سالڈ ریزن نہیں ہے. ڈالر آپ کا یہ جو آلریڈی پارک گاڑیاں ہیں یہ $170-175 ریٹ کی گاڑیاں ہیں، اور ابھی جو ہمارے پاس آئیں گی وہ ایٹ لیسٹ $200-210 ریٹ والی گاڑیاں ہوں گی. تو آپ 8,000-9,000 سے لے کر آگے جائیں ڈالرز کی ڈیوٹی ہے ایک گاڑی پہ، تو 20-30 روپیز پر ڈالر آپ چینج لے کر آئیں کتنا آ رہا ہے، پھر اس کے ساتھ ایکسچینج ریٹ کا کریں کتنا آ رہا ہے، پھر صرف ڈیوٹی زیادہ آئے گی، ظاہری بات ہے آر ڈی بڑھے گی تو ادھر پاسپورٹ کی پرائس بھی زیادہ بڑھے گی. ظاہری بات ہے یہ تو اوورسیز پاکستانیز کے لیے فیسلٹی ہے تو وہ بھی زیادہ ہوگی. تو گاڑیاں مہنگی ہونی ہے، سستی نہیں ہونی ہے. یہ آپ کو میں 100% بتا رہا ہوں، فورکاسٹ کر رہا ہوں کہ گاڑیاں سستی نہیں ہونی، مہنگی ہوں گی. چلے ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ فیصل بھائی آپ کا ٹائم دینے کا. تو یہ ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کرنا اس لیے ضروری تھا کیونکہ کافی لوگ پوچھ رہے تھے کہ بھائی ڈیوٹی میں کوئی ریلیکسیشن ہوگی. کمنٹ سیکشن میں دیکھتا ہوں جو کہ لوگ ہلکے پھلکے جو اپنے لیے امپورٹ کرتے ہیں یا جو مطلب ایز اے پارٹ ٹائم بزنس کے لیے کرتے ہیں، تو ان کو پتہ نہیں ہے کہ ڈیوٹی واقعی میں بڑھ گئی ہے، کتنی بڑی ہے، وہ کنفرم ہو گئی ہے کہ نہیں. تو یہ ساری کلیئرفیکیشن ہو گئی یہاں پہ فیصل بھائی نے ہمارے ساتھ، کیونکہ یہ آلریڈی مارکیٹ میں ان ہے اور جاپان امپورٹ کے حساب سے کافی وابستہ ہیں اس سے، اور کافی گاڑیاں ان کی پسی بھی ہیں، تقریباً 11-12 گاڑیاں الحمدللہ. چلے کل تو گیا ہے، وہ گاڑیاں تو آ جائیں گی لیکن کاسٹ کتنی کرے گی، کتنی مہنگی ہوں گی، پھر اس کو بیچنا تو بہت ہی مشکل ہو گیا کام. تو اللہ رحم کرے ہمارے اس ملک پہ اور ہمارے ان حکمرانوں پہ جو کہ فیصلے ملک کی بہتری کے لیے نہیں کرتے، ملک کو اور جو ہے نارکی پھیلانے کے لیے کرتے ہیں. تو کاٹی ہمارے اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں. ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ. تھینک یو.